अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में सूरतुल हुजरात आयत नंबर 12 में इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, बहुत से गुमानों से बचो, बेशक बाद गुमान गुनाह है, और ना तुम किसी के मुतल्लिक तजस्सुस करो और ना एक दूसरे की गीबत करो। क्या तुम में से कोई शख्स ये पसंद करता है कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए? सो तुम इसको पसंद नहीं करोगे, तो अल्लाह से डरते रहो जो बहुत तौबा कबूल करने वाला और बेहद रहम फरमाने वाला है। सुनन इब्ने माजा में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि जो शख्स अपने किसी मुसलमान भाई की पर्दा पोशी करता है, उसके गुनाहों की पर्दा पोशी करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन उसके अयूब और गुनाह छुपा लेंगे। और जो शख्स अपने मुसलमान भाई के गुनाह की पर्दादरी करता है, यानी कि लोगों के सामने उसको खोल देता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको घर बैठे ही ज़लील और रुसवा फरमा देते हैं। मसनद अहमद में हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के बंदों को तकलीफ़ ना दो, उन्हें आर ना दिलाओ, उनकी खुफिया बातों की टोह में ना लगे रहो। जो शख्स अपने मुसलमान भाई के अयूब टटोलेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके गुनाहों के पीछे पड़ जाएगा और उससे यहाँ तक ज़लील और रुसवा करेगा कि उसके घर वाले भी उसे बुरी नज़र से देखने लगेंगे। मेरे भाइयों, ये हैं SOPs, ये है कानून, अल्लाह ताला का कानून, अल्लाह ताला का तरीक़ा, ये है अल्लाह ताला का पैगाम जो कि उसने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान के ज़रिए हम तक पहुँचाया। कि एक तरीक़ाकार बता दिया, और दूसरी तरफ आ जाएं अब कि ये टॉपिक मैंने ये आयत क्यों पढ़ी। आयशा इकराम या आयशा अकरम जो भी है टिकटॉकर, उसका जो मीनार पाकिस्तान पर वाक़या हुआ, और पूरा पाकिस्तान जो है उसकी तवज्जो उस तरफ हुई, और किस तरीके से उसके घर में जाकर टटोला गया, ये साबित करने की कोशिश की गई कि ये सब प्री प्लान था। मेरे भाइयों, गुनाह तो गुनाह है, चाहे खता के तौर पे हो जाए या उसे पहले से प्लान किया जाए, लेकिन अब ख़ता हो गई, गुनाह हो गया, और उन जालिमों ने जिन्होंने जुल्म किया, वो 400 लोग थे या जितने भी थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको हिदायत अता फरमाए। और हमारा कानून हरकत में है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे कानून को मजबूत करे और अदालतों के निज़ाम को बेहतर फरमाए, और कैफिर किरदार तक पहुँचें वो लोग जो इसमें मुलव्वस हैं। तो मेरे भाइयों, मेरा कहने का मकसद ये है कि गुनाह हो गया, ख़ता हो गई, जो भी हो गया, तो अब टटोलने में लगे, हर शख्स गुनाह को टटोलने में लगा है, कोई पर्दा डालने वाला नहीं है, पर्दादरी कर रहे हैं सब, और लेकिन सारी कौम पर्दा पोशी की बजाय पर्दादरी पे लगी हुई है। एंकर पर्सन जाते हैं, चैनल वाले जाते हैं, फेसबुक वाले जाते हैं, चैनलों वाले जाते हैं, मीडिया वाले, और जाकर अजीब किस्म के सवाल करते हैं, उनके वालिदैन थे या उस बच्ची से करते हैं, और समझ नहीं आ रही कि ये इन्होंने कहाँ से ये तरीका निकाल लिया कि किसी से कोई ख़ता सरदर्द हो गई है या गुनाह हो गया तो जाके आप टटोलते फिरें। किसने इजाज़त दी है आपको? क्या अल्लाह रसूल से आपने इजाज़त ली कि आपको इजाज़त दी इस्लाम ने कि आप जाकर इस तरह बुरे तरीके से उनके साथ पेश आएँ और एक एक पॉइंट को लेके आप खोलने की कोशिश कर रहे हैं, और आप पहले ही क्या करती हैं, ये करती हैं, वो करती हैं, और ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊं, ये सारी की सारी वायोलेशन है, कुरान की वायोलेशन है, हदीस की वायोलेशन है। आपने कानून, अल्लाह रसूल के कानून को हाथ में पकड़ा है। तो सब लोग जिन्होंने ये काम किया है, ऐबों को टटोलने की कोशिश की है, वो तौबा करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। तो आपने भी मरना है, हमने भी मरना है, तो आप खुदा का खौफ खाएं, इस तरह ना करें, अल्लाह रसूल का पैगाम सुनें। और आखिर में मैं एक वाक़या बयान करके अपनी वीडियो ख़त्म करूँगा, एक हदीस बयान करूँगा, और आप देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुनाहगारों के साथ क्या शफ़क़त है।
فرض کیا پری پلان ہی تھا وہ مینار پاکستان کا واقعہ، ہو گئی غلطی، گناہ ہو گیا، خطا ہو گئی، تو اب آپ آگے سے دیکھیں اس بچی کو توبہ کی طرف لائیں تاکہ اگلی زندگی اس کی سنور جائے. لیکن آپ ایسے ہیں کہ اس کو اس پہ مضبوط کرنا چاہ رہے ہیں، اس کو آپ کی کوشش ہے کہ وہ اپنی اسی روٹین کو قائم رکھے اور ڈٹ جائے اس پر. تو سنیے کیا ہے حدیث. مسند احمد میں بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے زنا کی اجازت دے دیجیے. کتنا خطرناک اور اخلاقیات سے گرا ہوا سوال ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے زنا کی اجازت دیتے ہیں. اور وہ سوال بھی کس سے ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں نے جب یہ سنا تو وہ اس کو پیچھے ہٹانے لگے، اس کو ڈانٹنے لگے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ آپ میرے پاس آ جاؤ. جو قریب آ کے بیٹھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سوال کیا کہ کیا تم یہ پسند کرو گے اپنی ماں کے لیے کہ وہ بدکاری کرے؟ تو اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں پسند کروں گا، میں آپ پر قربان. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ بھی اس کو اپنی ماؤں کے لیے پسند نہیں کرتے. پھر فرمایا کیا تم اپنی بیٹی کے لیے بدکاری پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی بھی نہیں، میں آپ پر قربان. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگ بھی اپنی بیٹیوں کے لیے اس کو پسند نہیں کرتے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال پوچھا کہ کیا تم اپنی بہن کے لیے بدکاری پسند کرتے ہو؟ تو اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ پر قربان. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ بھی اس کو اپنی بہنوں کے لیے پسند نہیں کرتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم بدکاری کو اپنی پھوپھی کے لیے پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں پسند کروں گا، میں آپ پر قربان. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگ بھی اپنی پھوپھیوں کے لیے اس کو پسند نہیں کرتے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا تم بدکاری کو اپنی خالہ کے لیے پسند کرو گے؟ اس نے کہا کبھی نہیں، اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ پر قربان. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اس کے جسم پر ہاتھ رکھا، دعا فرمائی یا اللہ اس کے گناہ معاف فرما اور اس کے گناہ معاف فرما اور یا اللہ اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما. اور راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد کسی شخص نے اس کو نظر اٹھا کر بھی چلتے نہیں دیکھا. میرے دوستو کتنا بڑا اور کتنا خطرناک اور کتنا اخلاق سے گرا ہوا اس کا سوال تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے طریقے سے اور رحمت للعالمین نبی نے کتنے پیارے طریقے سے اس کو سمجھایا بھی اور اس کی تربیت بھی فرمائی. اور ہم اپنا طریقہ کار دیکھیں، اپنی قوم کا طریقہ کار دیکھیں، ہم نے کیا کیا. فرض یہ دیکھیں وہ پلان کر کے آیا ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زنا کی اجازت لوں گا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے طریقے سے اس کو توبہ کی طرف بھی لگایا اور اس کے لیے دعا بھی فرمائی. اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اگر ہماری بچیاں غلط راستے پہ چل بھی پڑیں تو ہم کیا کریں گے؟ اس طرح نفرت آمیز رویہ ان کے ساتھ رکھیں گے تاکہ وہ اس پہ اور پکی ہو جائیں. کیا توبہ کا دروازہ بند ہو گیا ہے؟ کیا مغرب سے سورج نکل چکا ہے اور اب توبہ کا دروازہ بند ہے؟ نہ میرے بھائی، ایسے نہ کریں. اللہ رب العزت آپ کو بھی اور مجھے بھی ہدایت عطا فرمائے. خدا کے لیے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اسلام کا پیغام دیکھ لیا کریں اور پھر آگے چلا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.